आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और सच और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में दो अहम इश्यूज़ पर मैं चाहूँगा हम बात करें। तो सबसे पहले आज निगरान वज़ीर आला पंजाब और आईजी पंजाब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और जो पीटीआई के कारकुन ज़िले शाह के हवाले से एक बात चल रही थी कि किस तरह से पुलिस तशद्दुद से उनकी हलाकत हुई। मुख्तलिफ तस्वीर इस हवाले से भी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी। फिर बराह रास्त प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के इल्ज़ामात थे कि किस तरह से एक मासूम कारकुन को तशद्दुद का निशाना बनाया गया जिसकी वजह से उसकी हलाकत हुई। आज निगरान वज़ीर आला और आईजी पंजाब ने इन तमाम तर ख़बरों की तरदीद की है मुकम्मल तौर पर और बताया कि किस तरह से उनकी गाड़ी एक गाड़ी जिससे एक हादसा हुआ जिससे ज़िले शाह को हिट किया और उसके बाद उनको वो गाड़ी मुख्तलिफ़ अस्पतालों में लेकर गई। उसकी सीसीटीवी फुटेज भी सामने है जो कि आज दिखाई गई और कहा गया कि उसके बाद जब उन्हें मालूम हुआ एक अस्पताल पहुंच करके उनकी हलाकत हो गई है तो ज़िले शाह की लाश को वहाँ छोड़ दिया गया। फिर यास्मीन राशिद साहिबा के साथ पूरी प्लानिंग की गई। फिर ज़मान पार्क वो लोग आए और फिर एक एतराफ़ी वीडियो भी है उस ड्राइवर की जिसने अपना हुलिया तब्दील किया। तो ये तमाम तर चीज़ें हैं जो इस वक्त निगरान वज़ीर आला पंजाब और आईजी पंजाब बता रहे हैं। फिर ये भी वाज़ेह है कि ये इल्ज़ाम लगता रहा है और आज भी ये बात की जा रही है कि इमरान खान साहब लाशें चाहते हैं। उनको शायद लाशें चाहिए अपनी सियासत को चमकाने के लिए और वो बार बार जो मुख्तलिफ़ कॉल्स हैं उनकी गिरफ़्तारी के वक्त या बाकी तमाम तर चीज़ें हैं और ये उसी सिलसिले में ये पूरी की पूरी एक कहानी है जो घड़ी गई है। इस पूरी बात को जो आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में की गई है निगरान वज़ीर आला की तरफ से और आईजी पंजाब की तरफ से, उसको बिल्कुल झूठ करार दे रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान साहब की ट्वीट्स ऑन रिकॉर्ड हैं। इमरान खान साहब इन्हें झूठा करार दे रहे हैं, ये इमरान खान साहब को झूठा करार दे रहे हैं और हक़ाइक़ क्या है ये मुकम्मल तौर पर कोई नहीं जानता। उनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक ये जो फुटेजेस हैं ये भी दुरुस्त नहीं हैं और ये सिर्फ फुटेजेस दिखाई गई हैं और हक़ाइक़ पे पर्दा डाला जा रहा है। खुदा जाने कि कब इसकी हकीकत सामने आएगी, लेकिन हकीकत ये ज़रूर है कि एक मासूम कारकुन की हलाकत हुई जिस तरह से भी हुई और अब भी इल्ज़ामात और महज इल्ज़ामात हैं। मैं चाहूँगा एक तो हम इस मामले पर तफसील से बात करें। इसके साथ साथ इस वक्त जो इंतखाबात का मामला है दो सूबों में उस पर भी मज़ीद सवालात उठते जा रहे हैं। क्या ये इंतखाबात होंगे या नहीं? मुख्तलिफ़ सियासी जमातें गो कि अपनी मुहिम का भी आगाज़ कर रही हैं, कैंपेन्स स्टार्ट कर रही हैं, लेकिन दे नॉट श्योर अबाउट इट। अभी तक उन्हें यकीन नहीं है। कभी क्या बयान दिया जाता है, कभी क्या बयान दिया जाता है। मरीम नवाज़ साहिबा वाज़े तौर पर कह रही हैं एक तरफ आम इंतखाबात के हवाले से नवाज़ शरीफ का पैगाम आता है, शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि इंतखाबी मुहिम को तेज़ किया जाए। मरीम नवाज़ साहिबा कहती हैं इंतखाब ज़रूर होगा लेकिन पहले एहतसाब होगा। वो बार बार अंडू करने की बात करती हैं जो फ़ैसले अदालतों ने दिए हैं। दूसरी जानिब कल का स्टेटमेंट है जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा हैं वो ये कहते नज़र आए हमें कि किसी सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पी में इलेक्शंस में नहीं आएगी, वो इलेक्शंस लड़ने के लिए तैयार ही नहीं है, वो ये दावा कर रहे थे। और फिर जो इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं आया उनके बाद मुमकिन है कि 30 अप्रैल की जो तारीख़ है उसको इंतखाबात हो सकें या क्या जवाज़ हो सकता है इस सारे मामले का? मैं चाहूँगा तफसील से इस पर आज के प्रोग्राम में हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलो। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। सैयद इमरान शफ़क़त साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। तारिक चौधरी साहब सीनियर जर्नलिस्ट और एनालिस्ट हैं, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। मुर्तज़ा सोलंकी साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए कैसे देखते हैं सर, एक वो नैरेटिव है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ज़िले शाह की हलाकत पर दिया, दूसरा आज निगरान वज़ीर आला ने एतराफ़ी वीडियो के साथ सीसीटीवी फुटेज दिखा के दिया, लेकिन फिर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुकम्मल झूठ करार दे रही है। शुक्रिया अरसलान। 8 मार्च को जब ये ख़बर आई तो उसके फ़ौरन बाद पीटीआई की लीडरशिप ने पंजाब की निगरान हुकूमत और ख़ास तौर पर जो वज़ीर आला हैं मोहसिन नकवी उन पर बराह रास्त इल्ज़ामात आयद किए और उनको कत्ल का ज़िम्मेदार करार दिया और ये इल्ज़ाम लगाया कि उनकी जो फौतगी हुई है, इंतकाल हुआ है, वो पुलिस तशद्दुद की वजह से पुलिस की हिरासत में हुआ है। और यही बयानिया खान साहब और उनके जो लीडर्स थे उन्होंने बैनुल-अक़वामी मीडिया ख़ास तौर पर और मुल्की मीडिया उसमें न सिर्फ हुकूमत पर इल्ज़ामात आयद किए बल्कि मुल्क के जो सिक्योरिटी इदारों के अहम एहलकार हैं उन पर भी ये इल्ज़ाम आयद किए। ये उसी बयानिए का तसलसल है जो कि खान साहब ने इक़्तिदार से महरूम होने के बाद
तमाम इदारों को जिस तरह से अपने हदफ में लिया हुआ है। अब इसमें जो दिलचस्प बात है वो ये है कि जब ये खबर आई तो एक जो सियासतदान जो मारूजी किस्म की और जमहूरी सियासत करता हो, उसका मुतालबा होना ये चाहिए था कि जी एक कोई अदालती कमीशन बने जो कि इसकी तहकीकात करे। उन्होंने ये नहीं किया, उन्होंने पहले ही कातिल डिक्लेयर किया मौजूदा जो निगरान सरकार है पंजाब की, और उन्होंने जो वालिद थे लेकिन उनके, सोलंकी साहब आज वो यही कह रहे हैं, आज वो मुतालबा कर रहे हैं आज अदालती कह रहे हैं ना जी, जी आज इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अब तफसीलात सामने आ गई हैं और जी ये बज़ाहिर तो नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं। अगर ये मजीद अदालत में जाएगा या अगर लाहौर हाई कोर्ट कोई कमीशन बनाएगा तो ये तमाम चीज़ें उनके सामने भी आएंगी, क्योंकि वो जो लोग उसमें मुलविस थे उन्होंने अपने तौर पर सारी तफसीलात बताई हैं। और जब आईजी पुलिस ये दावा कर रहे हैं कि उनके पास ये तफसीलात हैं कि किस तरह से डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा ने राजा शकील जो कि अभी पुलिस की हिरासत में है, जिनकी गाड़ी है, उनके साथ मिलकर ये सारा मंसूबा बनाया। अगले रोज़ वो वहाँ पर गईं और बकौल जो आज जो लोग पकड़े गए हैं उन्होंने खुद कहा है कि खान साहब ने उनको शाबाश दी, किस तरीके से उन्होंने हुलिया तब्दील किया। ये बहुत ही खौफनाक किस्म की तफसीलात हैं, लेकिन मुझे इस पर बिल्कुल भी हैरानी नहीं हुई, क्योंकि ये तसलसल है इमरान खान की सियासत का, चाहे 2014 का धरना हो, चाहे अरशद शरीफ का कत्ल हो, चाहे वजीराबाद का अटैक हो, वो हर चीज़ को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करते हैं, और मुझे तो ऐसा ही लगता है। इमरान शफकत साहब, बात क्या सिर्फ बयानियाँ देने की है? गो के जो राजा शकील की गिरफ्तारी हुई है, ड्राइवर का इतराफ़ी बयान है, लेकिन यहाँ पर जो इस वक्त निगरान सेटअप है या आईजी पंजाब हैं, उनको भी बयानियाँ देना था आवाम को कि नहीं ये सही स्टोरी है, या बड़े सख्त मेजर्स और एक्शंस होने चाहिए? दे सो श्योर और उनको पूरा यकीन है और उनके पास तमाम तर मालूमात अब आ गई हैं, दे शुड टेक स्ट्रिक्ट एक्शंस नाउ, ना कि वो सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। हो गई प्रेस कॉन्फ्रेंस, बाय टुनाइट वी शुड एक्सपेक्ट कि कोई स्ट्रिक्ट एक्शंस भी वो करेंगे इस पे। एक गिरफ्तारी हुई, यास्मीन राशिद साहिबा को भी शामिल तफ्तीश करें। इसको शामिल तफ्तीश करें? यास्मीन राशिद साहिबा नहीं, अब देखें, वो तो जो इल्ज़ाम उन्होंने लगा दिया, पुलिस जब इन्वेस्टिगेशन प्रॉपर जो शुरू करेगी, अभी तो शकील साहब अंडर अरेस्ट हैं, तो फिर सारा कुछ ही होगा। और चीज़ें जो हैं, मतलब सारा कुछ से मुराद ये है कि जिन जिन लोगों के नाम जिस तरह करके आ रहे हैं उनके खिलाफ जो है उनके बयानात लिए जाएंगे। उनका असल मसला ये है कि जब ये मामला अदालत में जाएंगे तो फिर पुलिस जो है उसको वहाँ पर ये साबित करना पड़ेगा, और साबित करने के लिए इस्तगासा को बड़ा ठीक ठाक और मजबूत किस्म का केस बनाना चाहिए। स्पीडी ट्रायल करा रहे हैं, हुकूमत के अपने वसाइल अपने उनके पास हैं सारे के सारे। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि ये अदालत फरिश्तों की भी हो, हुकूमत जो है वो भी जो है वो औलिया अल्लाह की हो, या चले औलिया अल्लाह को भी छोड़ दें, उस पर भी एतराज़ हो सकता है, फरिश्ते भी उतर आए और उनकी हुकूमत बना दी जाए। इमरान खान साहब जो हैं वो उस पर भी एतराज़ उठाएंगे। उसकी वजह ये है कि इमरान खान साहब की सियासत इस वक्त चल ही महाज राय के ऊपर रही है, और इस वक्त क्या पहले दिन से इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी बात करते हैं, वन साइडेड एक बात करते हैं और शुरू हो जाते हैं। अगर आप याद करें कि वो कहाँ से शुरू हुए थे, वो साइफर से शुरू हुए, और फिर वो साइफर की भी जो कहानी सामने आई हमारे, वो भी एक टेलीफोन जो कॉल थी वो पकड़ी गई। वहां पर भी इन्होंने कहा कि हमने इसके साथ खेलना है। तो इमरान खान साहब जो हैं वो बेसिकली चीज़ों को मैनिपुलेट करते हैं, रूनमा होने वाले वाक़यात को अपने हक़ में इस्तेमाल करते हैं, और फिर वो झूठ को इतनी शिद्दत के साथ और इतने यकीन के साथ बोलते हैं, बल्कि एक कोर्स की सूरत में बोलते हैं, और ना सिर्फ खुद बोलते हैं बल्कि उनके हमनवा भी बोलना शुरू कर देते हैं। तो एक जान वाली कैफियत पैदा कर दी जाती है। तो आप जो कुछ मर्जी कर लें, इमरान खान साहब ने हर रिजल्ट जो उनके खिलाफ आएगा उसको नहीं मानना। तो बेसिकली तो हम इमरान खान साहब की सियासत की वजह से, या फिर इमरान खान साहब को जिन्होंने सियासत करवाई, या वो जिन्होंने इमरान खान साहब को इस लाइन के ऊपर चढ़ाया, वो जो प्रोजेक्ट इमरान खान था वो जिन्होंने चलाया, असल तो जो है वो कसूरवार वो लोग हैं। तो बेसिकली हमें ये जो छोटे छोटे हैं ना मामला, जो रोज हर दूसरे दिन कोई ना कोई वाकया पैदा हो जाता है,
وہ واقعہ کن وجوہات کی بنا کے اوپر پیدا ہوتا ہے اور وہ خرابی کی اصل جڑ کیا ہے. ہمیں اس جڑ تک پہنچنا چاہیے اور وہ جڑ آ کے رک جاتی ہے جنرل فیض حمید تک. اور میرا نہیں خیال کہ جنرل فیض حمید صاحب بھی جو ہیں وہ بھی ایک کل پرزہ ہی تھے, لیکن انہوں نے اپنی مرضیاں کی, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے, لیکن وہ اکیلے نہیں تھے. یہ پروجیکٹ عمران خان پاکستان کو لے کے بیٹھ گیا ہے. یہ پاکستان کی سیاست, بلکہ پاکستان کی ریاست, بلکہ پاکستان کا جو سوشل فیبرک ہے اس کو بھی لے کے بیٹھ گیا. ہمیں یہ تو عمران شفقت صاحب, یہ تو آپ فرما رہے ہیں, اس کا کیا کریں جو ایک بہت بڑا طبقہ خان صاحب کی سپورٹ میں ہے اور سمجھتا ہے کہ ہی از دی اونلی ون, وہ واحد ہیں جو اس ملک کو بچا سکتے ہیں, چیزوں کو صحیح کر سکتے ہیں, اور باقی سب چور و ڈاکو ہیں. اس کا کیا کرتے ہیں آپ نے جن کی ذہن سازی کر دی؟ بہت بڑا طبقہ, ہم ٹویٹر دیکھ کے اگر کہہ لیتے ہیں کہ بہت بڑا طبقہ ہے تو ٹھیک ہے. دیکھیں کہ عمران خان صاحب جو دیکھ رہے ہوتے ہیں نا, جو چلا رہے ہوتے ہیں یوٹیوب کے اوپر بیٹھ کے جو خطاب کر رہے ہوتے ہیں, وہ ذرا اس پہ دیکھ لیں کتنے لوگ ہوتے ہیں آج کل, ان کو لائیو کتنے لوگ سن رہے ہوتے ہیں. تو یہ ایک پروپیگنڈا ہے, اور یہ پروپیگنڈے کی جو چیزیں جس طریقے سے کھڑی کی جاتی ہیں وہ اسی طریقے سے چلی بھی جاتی ہیں. تو یہ ہم نے بس ایک, وہ کہہ رہے ہیں ہم سب سے پاکستان کی مقبول پارٹی ہیں, اچھا جی ہوں گے, مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ڈر کے گھس جائیں, ریاست کام کرنا چھوڑ دے, حکومت کام کرنا چھوڑ دے, یا ان کے نیریٹو کو کہے کہ جی چونکہ وہ بڑے مقبول ہو چکے ہیں تو لہٰذا وہ جو کہہ رہے ہیں اب اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں, اس کو تسلیم کر لیا جائے. میرا یہ خیال ہے کہ جو قانون ہے اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے, اور قانون جو ہے وہ اس کی جہاں جہاں پر وائلیشن ہوئی ہے اس کو وہیں سے ٹھیک کرنا پڑے گا. آپ کریں نا جی, آپ نے بڑی اچھی بات کی, یاسمین راشد صاحبہ کو کریں گرفتار اس کیس میں, کہ وہ ایک پوری کی پوری ایک کہہ لیں کہ جو صوبہ ہے اس کی پوری مشینری کے اوپر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے انہوں نے گھنونا الزام لگایا, اس کو مینیپولیٹ کیا, مینج کیا. کیوں نہیں پکڑتے؟ پکڑ کے دیکھیں, ہو جائیں گی چیزیں, ٹھیک ہو جائیں گی. گھر بیٹھے کریں گے تو پھر تو نہیں ٹھیک ہوں گے. بالکل. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ایک بریک کی جانب بڑھیں گے, بریک سے واپس آ کر بیک. طارق چوہدری صاحب, یہ جو آج پوری کی پوری بات بتائی گئی نگران وزیر اعلیٰ اور آئی جی پنجاب کی جانب سے, یاسمین راشد صاحبہ کا بھی تذکرہ ہوا, ہمارے لیے بڑی قابل احترام ہے, لیکن اگر اس طرح کا الزام ان پہ لگتا ہے, یہ تو ایک طرف اس سے پہلے جو ہم ان کی ایک آڈیو ڈاکٹر نوشین حامد کے ساتھ سن رہے تھے جس پہ وہ کچھ بتا رہی ہوتی ہیں کہ زمان پاک کے باہر کیا ہوتا ہے, اور جو رسپانس آگے سے دیتی ہیں یاسمین راشد صاحبہ, اس کے بعد بہت سارے سوالات کھڑے ہوتے ہیں. کیا, یا پھر اگر میں کہوں کہ ایک اتنا سپورٹر, ایک ورکر, جو یہ ذل شاہ معصوم ایک شخص جس کی ہلاکت ہوئی, اس کی لاش اس کو بھی سیاست کے لیے عمران خان صاحب جیسا ایک قومی لیڈر استعمال کرے گا, یا یاسمین راشد صاحبہ جیسی ایک خاتون جو ہیں اس پر بھی کہانی گھڑیں گی اور الزام تراشنے کے لیے یہ چیزیں ہوں گی؟ اتنے بھی ظالم ہو گئے ہیں کیا ہمارے اس وقت کے حکمران؟ دیکھیں کون کتنا ظالم ہے, کون کتنا ظالم نہیں ہے, یہ فیصلہ تو میں نہیں کر سکتا, لیکن میں دو باتیں ضرور کروں گا. ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ کوئی بھی انسانی جان جو ہے اس کی حرمت جو ہے دنیا کی سب سے زیادہ چیز سے زیادہ مقدم ہے, اور کوئی جان بے گناہ چلی جائے تو اس پہ سب کو افسوس ہے. پھر یہ کہ کوئی سیاسی کارکن ہو, ہم بھی اپنے ماضی میں زمانہ طالب علمی میں کوئی 2-4 چھٹیاں کھائی ہوں گی پولیس کے ساتھ کسی مارشل سے لڑتے ہوئے, تو مجھے تو کم از کم اور باقی میرے دونوں ساتھیوں کو سیاسی کارکن کی بڑی عزت ہے, اور سیاسی کارکن اس طرح سے ضائع ہو جائے کسی جماعت کا ہو وہ بڑی افسوسناک بات ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اس سارے معاملے کو پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کی جو ماضی ہے, اور خاص طور پہ جو اس کا ری ایمرجنس ہوئی تھی 2013 کے بعد, اس سے آج تک دیکھا جائے تو ہر موقع پہ انہوں نے ہر واقعے کو اپنی سیاست کے لیے, اپنی پاپولیرٹی کے لیے, یا دوسری جماعت کی جو کو رگڑا دینے کی ان کی ایک جبلت ہے عمران خان صاحب, اس کے لیے استعمال کیا ہے. یہاں میں بیٹھا ہوں, ہم سے نزدیک زیادہ دور نہیں ہے ڈی چوک, اور وہاں دھرنا تھا اور میٹرو بن رہی تھی اسلام آباد کی, اور وہاں کھدائی ہوئی تھی کافی ساری, اور کوئی ایک بندہ یا غالباً 2 بندے وہ گرے اس میں رات کے وقت, اور ان کو جو ہے وہ اتنا بڑا واقعہ بنایا گیا کہ یہاں فائرنگ ہوئی اور لوگ ہلاک ہو گئے, 4 لوگ کو کہا گیا شہید ہو گیا, اور بعد میں پتہ چلا کہ وہ ایک آدمی تھا, اور وہ بھی ان نون آدمی تھا. کراچی میں ایک جماعت ہوا کرتی تھی, اب تو خیر وہ بہت مارجنلائز ہو گئی, اس کے کارکن یہ کیا کرتے تھے کہ کوئی شہر میں
کوئی بندہ فوت ہو جائے، کوئی ہلاک ہو جائے تو اس کو اپنا کارکن بنا کے اس کے اوپر چادر ڈال کے تو اس کو شہید بنا دیا جاتا تھا. یہ بھی ہم نے دیکھا ہے ماضی میں. اب مسلسل اس طرح کے واقعات ہوئے ہیں. سائفر کا واقعہ ہوا ہے. سائفر کے واقعے پہ آج تک پاکستان تحریک انصاف کسی لیجٹیمیٹ فورم پر نہیں گئی کہ جہاں جا کے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. ان کی اپنی حکومت کے دوران آخری دنوں میں 2 میٹنگز ہوئی تھیں نیشنل سیکورٹی کونسل کی. اس کی پریس ریلیزیں جاری ہوئیں جس میں کہیں ذکر نہیں کیا گیا کہ تحقیقات ہونی چاہیے، تحقیقات نہیں جانی ہونی چاہیے. جو پریس ریلیز جاری ہوئی تھی وہ پرائم منسٹر ہاؤس سے جاری ہوئی تھی. اس میں تو کوئی اختلاف رائے نہیں تھا. جو کچھ تھا آپ سب کے سامنے ہے. پھر جس طرح ٹرن لیا، کبھی امریکہ پہ ڈال دیا، کبھی ڈونلڈ لو پہ ڈال دیا، کبھی محسن نقوی پہ ڈال دیا، اب تاجروں پہ ڈال دیا ہے. پھر کہا گیا کہ یہاں سے جو ہے انیشیٹ ہوا باجوہ صاحب کی طرف سے اور امریکہ نے ان کی بات مان لی. یہ ساری اس طرح کی باتیں وہ کرتے رہتے ہیں. اسی طرح چند روز پہلے جو وہاں پولیس نے مار پیٹ کی کارکنوں کے ساتھ، اس کے بعد ایک تصویر آئی، بہت سے آپ سب نے دیکھی ہوگی کہ بہت سے کارکن جو ہیں لیٹے ہوئے ہیں زمین پر اور پولیس ان کے اوپر چڑھ کے کھڑی ہوئی ہے. اس تصویر کو کہا گیا کہ یہ تصویر جو ہے پی ٹی آئی کے کارکنوں کی، ان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، ہیوملیشن کی جا رہی ہے. بعد میں پولیس نے بتایا کہ یہ تو یہاں پنڈی میں کوئی کسی ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف کارروائی ہوئی تھی بدماشوں کے خلاف، یہ ان کی تصویر ہے. تو وہ چیزیں نکالتے ہیں، چیزیں نکال کر مینیپولیٹ کرتے ہیں، وہ پیش کرتے ہیں. اور ان کے پاس اللہ کی مہربانی سے الحمدللہ اتنی منظم فورس موجود ہے، اتنا ان کے پاس ریسورسز موجود ہیں، پروپیگنڈے کی ٹریننگ موجود ہے کہ وہ جھوٹ کو کافی دیر تک سچ بنا کے پیش کر سکتے ہیں. اور جب تک پتہ چلتا ہے کہ سچ ہے کیا، اس وقت تک وہ سچ جو ہے ساری دنیا کا سفر کر چکا ہوتا ہے. اب یہ بچہ جو ذلِ شاہ بیچارہ ہلاک ہوا ہے، مجھے یہ بتائیے کہ کیا اس کے گھر آج تک پاکستان تحریک انصاف کا کوئی لیڈر گیا ہے اس کے والد کے اشک کے لیے، اس کے والد سے محبت کے لیے، ان کے دکھوں پر مرہم رکھنے کے لیے؟ اس کے والد کو تو گھر بلا کے آپ نے تعزیت کی ہے. پہلے دن آدھے گھنٹے کے اندر اندر اس کو قتل قرار دے دیا، اور قتل حادثہ ہوا ہے، ہلاک ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جس طرح سے ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، جس طرح سے بیانات سامنے آ رہے ہیں، اعترافی بیانات سامنے آ رہے ہیں، وہ سارے بیانات موجود ہیں. اب فیصلہ کون کرے گا؟ جو بات ہو رہی ہے فیصلہ کرتے ہیں دنیا بھر میں مذہب ملکوں میں لیجٹیمیٹ فورس، لیجٹیمیٹ فورم جو ہے فیصلہ کرتے ہیں. میں اور آپ ٹاک شو میں فیصلہ نہیں کرتے، نہ کوئی پریس ریلیز میں فیصلہ ہوتا ہے، نہ پریس کانفرنس میں فیصلہ ہوتا ہے. فیصلہ ہوتا ہے پراپر لیجٹیمیٹ لیگل فارمز پر. اور لیگل فارمز جو ہے عدالتیں ہیں. جو ایویڈنس پی ٹی آئی کے پاس ہے وہ عدالت لے کے جائے، اور جو ایویڈنس پولیس کے پاس ہے، پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے پاس ہے، وہ لے کے جائے اور جا کے پیش کرے. وہاں فیصلہ ہوگا. فیصلہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی تو نہیں کرنا، پی ٹی آئی یا جو پنجاب پولیس کے ترجمان تو نہیں کرنا، یا میں نے اور آپ نے تو نہیں کرنا. جب تک کسی فورم پر نہیں جائیں گے اس وقت تک فیصلہ نہیں ہوگا. رائٹ چوائس، پوائنٹ آ گیا سر آپ کا. اور یقیناً یہ فیصلہ تب تک نہیں ہوگا، اس فیصلے کی عدالتی تحقیقات ہونی چاہیے. اٹس ہائی ٹائم کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے، اور جو بھی اس میں ملوث ہے اس کے نام سامنے آنے چاہیے، حقائق قوم کو پتہ چلنے چاہیے. یہ اور بات ہے کہ اگر عدالتی تحقیقات بھی ہوتی ہیں اور کوئی فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کی مرضی کے خلاف آتا ہے تو اس کو بھی وہ قبول نہیں کریں گے، جو اب تک کی روایت رہی ہے، کیپنگ دیٹ ان مائنڈ. لیکن پھر بھی یہ تحقیقات ایک مرتبہ ضرور ہونی چاہیے. کچھ بات اب کریں گے ہم. اس وقت انتخابات اور ملکی حالات کے حوالے سے بہت ساری چیزیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں. مرزا سولنگی صاحب، سیاسی جماعتوں نے اپنی مہم کا آغاز کر دیا ہے. اسٹل دے ناٹ شیور کہ انتخابات ہونے ہیں یا نہیں. ہماری جتنی پولیٹیکل لیڈرشپ سے بھی بات ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں کنفیوز نظر آتے ہیں. ان کو لگتا ہے کہ بہت ساری وجوہات ہیں، نہیں ہوں گے. کیا نہیں چاہتی سیاسی جماعتیں خود بھی کہ یہ انتخابات ہوں؟ کے پی کے حوالے سے ایک بات آئی پنجاب میں، کیا خود عمران خان صاحب نہیں چاہتے؟ کوئی وجہ تلاش کی جا رہی ہے کہ جنرل الیکشنز ایک ساتھ ہو جائیں؟ کیونکہ یہ پریکٹیکلی کہا جا رہا ہے کہ تمام تر چیزیں پاسبل نہیں ہیں کہ پہلے آپ 2 صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کرائیں، پھر آپ جنرل الیکشنز کرائیں 1 سال کے اندر 2 مرتبہ. دیکھیں، عمران خان تو کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں، ان کی جماعت کے لوگ بھی، کہ وہ تو چاہتے یہ ہیں کہ الیکشنز ہوں پورے ملک میں، لیکن وہ وقت سے پہلے چاہتے ہیں، قبل از وقت. اس وقت جو موجودہ حکومت ہے، مخلوط حکومت، وہ بھی یہی چاہتی ہے کہ ایک ہی وقت میں الیکشنز ہوں، لیکن اس وقت جب پارلیمان کی مدت پوری ہو، وسط اگست میں اس کے بعد. اب یہ وقت سے پہلے الیکشن کرانے کے لیے ہی عمران خان نے جو 63A کی تشریح کا سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا تھا، اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے یہ اسمبلیاں تحلیل کروائیں. اب بات یہ ہے کہ پاکستان آج غیر معمولی 3 طرح کے خطرات کا شکار ہے. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا. دہشت گردی کی لہر جو کہ سر اٹھا رہی ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ
इस वक्त जो डिजिटल सेंसस हो रहा है, उन लोगों पर हमले हुए हैं पुलिस पर और शहादतें हुई हैं। तो बाकी जो पूरे मुल्क में जो दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ हैं, खैबर पख्तूनख्वा खुसूसन, वो आपके इल्म में है, लाहौर उससे नहीं बचा। लेकिन बात यह है कि दहशतगर्दी तो 2013 में भी थी, लेकिन इलेक्शंस हुए थे। 2007 में भी थी, 2008 के इलेक्शंस हुए। लेकिन इस वक्त जो गैर मामूली जो बात है वो ये है कि एक इंतहा दर्जे की सियासी पोलराइजेशन है, और उस पोलराइजेशन के नतीजे में सिर्फ यही नहीं है कि सियासी कारकुन और जमातें एक दूसरे से लड़ भिड़ रहे हैं, बल्कि एक ख़ास जमात पीटीआई ने रियासत के जितने भी इदारे हैं, चाहे वो अदलिया हो, इलेक्शन कमीशन हो, फौज हो, रेंजर्स हो, इंटेलिजेंस एजेंसियां हो, उन सब को अपने निशाने पर रखा हुआ है। और सिर्फ यही नहीं है, बल्कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन मुआशी बुहरान जो है वो भी साथ है। ये तीनों खतरात कभी हमारी तारीख में इकट्ठे नहीं हुए, और उसके साथ साथ संजीदा आइनी और कानूनी मसाइल हैं। मिसाल के तौर पर 224 में जो तरमीम की गई थी, 18वीं तरमीम में, जिसमें निगरान हुकूमतों का तस्वुर लिया गया था, उसमें उनको पता ही नहीं था कि एक दिन इमरान खान आएंगे और वो ये करेंगे। अब आज अगर 30 अप्रैल के इलेक्शंस होते हैं तो मरकज़ में निगरान हुकूमत नहीं है। जब यहाँ हो जाएंगे पंजाब खैबर पख्तूनख्वा में, तो ये 5 साल के लिए होंगे और तगड़ी 2 हुकूमतें बनेंगी, और उनके तहत जो कौमी असम्बली के इलेक्शंस हैं वो किस हद तक आज़ादा मुनसिफाना होंगे। और साथ ही इमरान खान के वक्त में जो सेंसस शुरू हुआ, उनके हुक्म पर सीसीआई की मीटिंग में, वो इस वक्त जारी है। तो आप ये करेंगे कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में पुराने सेंसस पे इलेक्शंस कराएं, जबकि साबिक फाटा के लोग भी उस पर एहतजाज कर रहे हैं, सिंध और बलूचिस्तान के लोग भी एहतजाज कर रहे हैं कि ये कैसे होगा कि आधे मुल्क में आप पुराने सेंसस पे इलेक्शंस कराएंगे, बाकी मुल्क में नए सेंसस पे कराएंगे। तो ये संजीदा सवालात हैं। ज़रूरत इस बात की है कि हुकूमत और पीटीआई इस पे इत्तेफाक कर लें कि जब पार्लियामान की मुद्दत पूरी होगी अगस्त में, तो अक्टूबर में इलेक्शंस करा लिए जाएं। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जानिब बढ़ेंगे। ब्रेक से बैक। इमरान शफकत साहब, काफ़ी तफसील से सोलंकी साहब ने सारी बातें बता दी जो कि पॉइंट्स हैं जो हम सब सुन रहे हैं, और हमें पता है कि ये तमाम तर प्रॉब्लम्स हैं। उसके बावजूद ये क्या है कि कोई वाज़े तौर पर फ़ैसला नहीं किया जा रहा, इंतखाबी शेड्यूल आ जाता है, अपनी तरफ से जो इंतखाबी मुहिम है उसको तेज़ करने की भी बातें की जाती हैं, और फिर श्योरिटी भी नहीं है कि इंतखाबात होने हैं या नहीं। इमरान शफकत साहब। जी जी, में शोर आ रहा है, मुझे आपकी आवाज़ दब गई थी उस शोर में। तो जो जहाँ तक मैं आपका सवाल समझ पाया हूँ तो वो ये है कि जी कि आप पंजाब केपी के दोनों सूबों में चले जाएं, किसी जगह कोई एक हलका जहां पर कोई गहमा गहमी सियासी हो वो बिल्कुल नहीं है। वजह क्या है? वजह ये है कि बेयकीनी की सूरत हाल का सबसे ज्यादा शिकार जो है वो इमरान खान साहब हैं। इमरान खान साहब क्यों शिकार हैं इसका? वो इसलिए हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के वो इदारे, पाकिस्तान के वो रियासती इदारे जो पाकिस्तान के आईन और कानून के जो फ्रेम है उससे बाहर नहीं जा सकते, उनके साथ खिलवाड़ की। मैं सादा अल्फाज में ये वाली बात करूं कि और फिर वो की उन्होंने अपनी कुछ सहूलतकारी कहीं ना कहीं पर उनकी मौजूद थी, उनकी सपोर्ट कहीं ना कहीं पर मौजूद थी अंदर खाते, उसके जरिए ये सब कुछ हुआ। मैं उसकी मिसाल आपको दूंगा कि जब इमरान खान साहब के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाला मामला आया तो 63A की जो तशरीह जो जिसकी तरफ सोलंकी साहब ने इशारा किया है, तो वहां पर ये तशरीह हुई कि वोट पड़ जाएंगे, बंदे डी सीट नहीं होंगे, बंदे डी सीट हो जाएंगे, सॉरी। और फिर पंजाब में जो मामला आया तो फिर यहाँ पर कहा गया दो बात की
ایک یہ بات کہی گئی کہ جی کہ ووٹ بھی نہیں ہوں گے اور ڈی سیٹ بھی ہوں گے، ووٹ کاؤنٹ بھی نہیں ہوں گے اور جو جس نے ووٹ ڈالا وہ ڈی سیٹ بھی ہوں گے۔ تیسری یہ تشریح ہوئی کہ جو پارٹی کا سربراہ ہے وہ اس کے کہنے کے اوپر ووٹ نہیں پڑ سکتا، ووٹ پڑے گا تو وہ پارلیمانی لیڈر کے کہنے کے اوپر پڑے گا۔ لیکن یہاں پر مذاق یہ ہوا کہ یہ اس دو باتیں ہوئی کہ پنجاب کا جو معاملہ تھا اس کے خلاف ایک جی اس ریویو پٹیشن کی باری آنے سے پہلے سہولت کاری کی جو میں بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس پٹیشن کو لگایا نہیں گیا اور اس کے آنے سے پہلے عمران خان صاحب نے اسمبلیاں تڑوا دی، اور وہاں پر قانونی بنتا ہے وہ یہ ہے کہ جو شخص جس کے کہنے پہ ووٹ نہیں پڑ سکتے اس کے کہنے پہ اسمبلی ٹوٹ رہی ہے۔ بہرحال یہ ایک سیاسی سوال بھی ہے۔ ہاں جی تو یہ عمران خان صاحب کو سپورٹ حاصل تھی، اب یہ ایک سیاسی بات میں کر رہا ہوں، وہ سپورٹ یہاں تک لے کے آئی ہے۔ جو مریم بی بی بات کر رہی ہیں بار بار، یا جو وہ بات نہیں کہہ پا رہے پاکستان مسلم لیگ نون والے، وہ یہ ہے کہ کھیلنے کا میدان یکساں فراہم ہونا چاہیے۔ جو کہہ رہے ہیں جی پلڑے برابر ہونے چاہیے، تو وہ یہ والے معاملات ہیں۔ اب اس کو قانونی میں تو کوئی خیر میرے پاس وہ والے معاملات نہیں ہیں اس طرح سے کہ میں اس کی تشریح کر سکوں، نہ میرے خیال میں یہ سیاسی جی عمران صاحب میں سن نہیں پا رہا ہوں آپ کو۔ جو فیصلہ ساز ہوتے ہیں ان کو دیکھنا، اور یہ معاملات جو ہیں جب تک ایڈریس نہیں ہوں گے پاکستان کے اندر اگر بالفرض 30 اپریل کو کے اندر یہ جو تاریخ دی گئی ہے وہ انتخابات ہو جاتے ہیں، اور فرض کریں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ جس طرح عمران خان صاحب نے تمام کے تمام جو فری کین ہے پاکستان کی پاور پالیٹکس کے، ان کے اوپر سوالیہ نشان ڈالے ہوئے ہیں، ان کے اوپر الزامات لگائے ہوئے ہیں، انتخابی نتائج ان کے حق میں نہیں آتے، پھر کیا اچھا بنے گا؟ پھر کیا ہوگا؟ کیونکہ عمران خان صاحب تو ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ 2/3 میجورٹی سے کم تو ہماری آنی نہیں ہے۔ آج بھی فواد چوہی صاحب میجورٹی کا راستہ روکا جا رہا ہے۔ تو یہ بڑے مسئلے مسائل ہیں۔ مجھے لگتا ہے کہ 30 اپریل سے پہلے کچھ 2-4 بڑے فیصلے ہونے چاہیے اور ان لوگوں کو کرنے چاہیے ٹھیک ہے، رائٹ عمران شفقت صاحب، فیصلے ہونے چاہیے۔ مجھے تھوڑی سی آپ کی آواز بریکیج کی وجہ سے سننے میں دشواری ہو گئی ہے، لیکن آپ کا پوائنٹ مجھ تک پہنچ گیا ہے۔ طارق چوہدری صاحب سے میں ان کی رائے لوں گا۔ طارق چوہدری صاحب کس طرح سے دیکھتے ہیں جو ابھی عمران شفقت صاحب فرما رہے تھے کہ کچھ بڑے لوگوں کو کچھ فیصلے کرنے چاہیے، یہاں پر فیصلوں کی بات ہے، عمران خان صاحب فرما رہے ہیں کہ ایک بہت طاقتور شخصیت، سب سے زیادہ طاقتور شخصیت کچھ ان کے خلاف کچھ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یہ الزامات ہیں، تمام تر صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ معاملہ کہاں جا کر آپ کو تھمتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ یہ مزید کمپلیکس ہوتا جا رہا ہے، مزید کنفیوزنگ ہوتا جا رہا ہے، نہ کہ چیزیں سارٹ آؤٹ ہونے کی طرف جائیں، بہتری کی طرف جائیں۔ دیکھیں یہ جو کنفیوژن ہے نا، یہ کنفیوژن کریٹ کی گئی ہے، وہ اسے کہتے ہیں کہ کنٹرولڈ جو ہے نا ایک میس ہے، ایک ایسا کیوس ہے جسے کہتے ہیں کنٹرولڈ کیوس پیدا کیا گیا ہے، جان بوجھ کے کریٹ کر کے، کوشش کر کے، صلاح مشورہ کر کے، دانستہ طور پر۔ اب ہوا کیوں ہے؟ اس لیے کہ 1970 سے لے کر 1997 تک پاکستان میں انتخابات ہوتے تھے قومی اور صوبائی اسمبلی کے الگ الگ دنوں پر۔ بیچ میں کچھ 85 سے لے کر 97 تک جو ہے 96 تک اسمبلیاں جو ہیں وہ 58(2)B کے تحت ٹوٹتی رہیں، اور جو اسمبلیاں تلوانے تھے بڑے خوش ہوتے تھے کہ چلو ٹھیک ہے ایک اسمبلی نکل گئی اور ہم اپنی مرضی کی ایک اسمبلی اور لے آئیں گے۔ کچھ تھوڑی سی عقلائی سیاستدانوں کو اکٹھے ہو گئے، 58(2)B ختم ہو گئی، اور اس کے بعد 2002 سے لے کر 2018 تک انتخابات قومی اور صوبائی کے ایک دن ہوتے رہے۔ لیکن کچھ لوگوں کو یہ پسند نہیں تھا کہ سیاستدان اکٹھے ہو جائیں، تو پھر انہوں نے ایک نئی فورس کریٹ کی، تیسری قوت، اور بتایا گیا کہ نہیں جی وہ تو باریاں لیتے ہیں۔ حالانکہ دنیا بھر میں جو کامیاب ماڈل یہ ہوتا ہے 2 پارٹی سسٹم، کہ 2 پارٹیاں ہیں، جس طرح ڈیموکریٹس اور وہ امریکہ میں لڑتے ہیں آپس میں، ریپبلکن، اور ایک جیتتا ہے اور ایک ہارتا ہے، اور ملک ان کا کہاں کہاں پہنچ گیا۔ لیکن ہمارے یہاں پسند نہیں تھا، پسند یہ تھا کہ تیسری فورس پیدا کرنی ہے۔ اب وہ تیسری فورس اتنی منہ زور ہو گئی ہے کہ کسی کی سمجھ نہیں آتی۔ پہلی دفعہ ہوا، ورنہ یہ تھا پاکستان کا آئین اور قانون کہتا ہے کہ پاکستان میں جب اسمبلی ختم ہوگی، جب مدت ختم کرے گی، ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے گی، اور کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو الیکشن کرا دے گی۔
दो सूरतों में इलेक्शन होता है, यहाँ ज़िमनी इलेक्शन होता है। जब ज़िमनी इलेक्शन होता है तो इलेक्शन कमीशन फैसला करता है और वो तारीख देता है कि फ़लाँ तारीख को कौमी असम्बली की एक सीट पर 4 पर या 10 पर जो है ज़िमनी इंतखाब होगा। जैसे ही 35 सीटें खाली हुई, इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी पूरी की, इनके तहत तारीख दे दी उन्होंने, उन तारीखों पर भी स्टे लिया हुआ लोगों ने। दूसरी एक गैर मामूली सूरत ये पैदा हुई, क्योंकि गुनाह ये हुआ, ख़ता ये हो गई कि 2022 के अप्रैल में पहली दफ़ा पाकिस्तान के कानून और आइन के मुताबिक एक पार्टी ने, एक सियासी गिरोह ने, एक सियासी एलिमेंट ने पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक एक हुकूमत को चलता किया। यानी कोई मार्शल नहीं आया, 58(2) भी इस्तेमाल नहीं हुआ, कोई हजूम जाके किसी को बाहर नहीं फेंकाया, बल्कि कानून के आइन के मुताबिक वो हुकूमत चली गई। वो पसंद नहीं आई बात, उसका फिर एक बयानिया गढ़ा गया और कहा गया कि किसी सूरत में इस असम्बली को नहीं चलने देना और इलेक्शन कराना है, ऐसा इलेक्शन जिसमें मैं जीत जाऊँ। अब सीधी सी बात है कि जो इलेक्शन है वो ना वफाकी हुकूमत ने कराना है, ना वो इलेक्शन कमीशन ने कराना है। पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नरों ने तारीखें देनी है, इलेक्शन कमीशन ने जनाब अमल दरामद कराना है और सियासी जमातों ने इलेक्शन लड़ना है। ये एक ऐसी गैर मामूली पेचीदगी है जिसकी तरफ इशारा किया है सोलंकी साहब ने कि गैर मामूली सूरत हाल है कि अगर आज 2 सूबों में इलेक्शन हो गए तो फिर अक्टूबर में जब इलेक्शन होंगे तो फिर वो केयर टेकर की जो आइनी पाबंदी वो कैसे पूरी होगी, और अगर पूरी नहीं होगी तो फिर आइनी तकाजा पूरा नहीं होगा। अगर आइनी तकाजा पूरा होगा तो ये 2 असम्बलियाँ जो हैं वो कहाँ जाएंगी। तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि कोई तो ऐसा एलिमेंट होगा, कोई तो ऐसी कुव्वतें होंगी, वो बैठेंगी, बैठकर किसी एक को अकल दे देंगी, किसी एक को समझाएंगी कि भाईजान ये मुल्क जो है एक बंद गली में जा चुका है, और अगर बंद गली में 2 सूरतें होती हैं, या आप वापस आएँ और रास्ता तलाश करें, दूसरा ये है कि टकरे मार के मर जाएं। अब 2 सूरतें आपके सामने हैं, टकरे मारनी है या वापस आकर रास्ता तलाश करना है, ये किसी एक ने फैसला करना है। मुझे बताएं कौन सी कुव्वत है इस वक्त जो कि अपने आप को गैर सियासी कर चुकी है, उसकी तरफ आप इशारा कर रहे हैं, या किसने इस सियासी मदाखलत करके? मैं किसी की तरफ इशारा नहीं कर रहा, मैं इज्तिमाई दानिश होती है ना मुल्क की, मैं उस इज्तिमाई दानिश की तरफ बात कर रहा हूँ। किसी गैर सियासी कुव्वत को इन्वॉल्व करने के हक़ में मैं नहीं हूँ। हम सब डेमोक्रेट्स हैं, और कोई गैर सियासी कुव्वत जो गैर सियासी रहने पे मुसर हो, उसको कभी मुतालबा नहीं करूँगा कि वो आए और आगे बढ़े और आके फैसला करे। ये फैसला इस मुल्क के लोगों की इज्तिमाई ताकत ने, इज्तिमाई दानिश ने और सियासतदानों ने, सियासी जमातों ने और इस मुल्क के दानश्वरों ने करना है। आपको लगता है ये मुमकिन हो पाएगा मौजूदा हालात को देखते हुए? करना तो आइडियली ऐसे ही चाहिए जैसे आपने कहा, लेकिन इसकी सूरत कुछ नज़र आ रही है? देखिए, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर टकरे मारते रहेंगे। गैर मामूली सूरत हाल मैंने अर्ज़ किया है। राइट सर, पॉइंट आ गया। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मैं अपने तीनों इंतहाई मोहतरम गेस्ट का। गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त एज अ मैटर ऑफ फैक्ट जिस तरह हम बात करते हैं बंद गली में दाखिल होने की या एक गैर यकीनी सूरत हाल, चीज़ों के वाज़े ना होने की, सब की अपनी अपनी सियासत है इस सारे मामले में। लेकिन जिस तरह से ये बात सामने आई कि जब तक ये मिल बैठेंगे नहीं, फ़ैसले नहीं करेंगे, तो चीज़ें शायद बेहतरी की तरफ जा ना पाएँ। उम्मीद करते हैं कि कोई सूरत अब भी निकल आए, ऐसी अनहोनी हो जाए जहाँ पर ये कलेक्टिव विजडम से फ़ैसले हों, सब बैठ कर बात करें, मसाइल का हल तलाश किया जाए। और ख़ास तौर पर ये इंतखाबात का मामला जो कि जुड़ा हुआ है कम्प्लीटली मुल्की इस्तेहकाम से, तो ये इस्तेहकाम इस वक्त मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम के बाद ही हम माशी इस्तेहकाम या बाकी चीज़ों में इस्तेहकाम देखेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि ये ऐसा ही हो पाए। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अरसलान खालिद को इजाज़त